वेलकम बैक नाज़रीन। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम, ज़ाहिर है शोबे से इनका ताल्लुक़ है, लैला ज़ुबैरी साहिबा। लैला ज़ुबैरी साहिबा, आपको वेलकम कहेंगे शो में। बहुत शुक्रिया आपका, आपके कीमती वक्त का। और साथ ही साथ हमें ज्वाइन किया है सीनियर पॉलिटिशियन है खुशबक शुजा साहिबा। खुशबक साहिबा, आपको भी बहुत शुक्रिया और आपको भी वेलकम कहेंगे शो में। लैला ज़ुबैरी साहिबा, आपसे आगाज़ करते हैं गुफ्तगू का। सबसे पहले तो आप दोनों मेहमानों को हमारी तरफ से, हमारे चैनल की तरफ से 14 अगस्त की बहुत बहुत मुबारकबाद। आप लोगों को भी बहुत मुबारक हो। ठीक, लैला साहबा, लेट मी स्टार्ट विद यू के 14 अगस्त जो है वो हम सब सब्ज़ सफ़ेद रंग में रंग जाते हैं, लेकिन एक फनकार की हैसियत से आप बताइए, क्या पाकिस्तान से मोहब्बत आप समझते सिर्फ एक दिन का इमोशन है, या हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी पाकिस्तान से मोहब्बत और अकीदत नज़र आनी चाहिए? बिल्कुल नजर आनी चाहिए। मेरा तो यही कहना है कि मैं बात शुरू करने से पहले खुशबक शुजात को सलाम पेश करना चाहती हूँ और मुझे बड़ी खुशी हो रही है। आई एम गुड अल्हम्दुलिल्लाह। जी, तो आपके सवाल के जी बिल्कुल मुझे लग रहा है आप दो बिछड़ी दोस्त हैं, उनको मिलवा दिया मैंने। हम रिश्तेदार हैं। ओके, चलिए, जबरदस्त। अच्छा जी लैला साहबा। जी मैं तो यही कहती हूँ कि जी एक दिन की बात नहीं है, और ये हमारे यहाँ देखा जाता है कि हम 14 अगस्त को इतना सेलिब्रेट करते हैं, झंडे लगाते हैं, फायरवर्क्स होते हैं, लाइटें लगती हैं, सब कुछ होता है, मगर जो बाकी साल क्या, बाकी साल तो हमें याद भी नहीं रहता कि हम पाकिस्तानी हैं। मैं समझती हूँ कि हमारे यहाँ नेशनलिज्म की कमी है और ये इसी वजह से है। सिर्फ एक दिन जश्न मनाने से कोई फायदा नहीं है, आपको पूरे साल कुछ ऐसा करना चाहिए कि जो आप लगे कि आपको अपने मुल्क से मोहब्बत है और आपकी एक ओनरशिप है अपने मुल्क के साथ, आप इसको ओन करते हैं। तो हमारे यहाँ थोड़ी सी पेट्रियाटिज्म की कमी है, जो मैं समझती हूँ कि हमारी भी गलती कि हमने अगली जनरेशन को ये चीज सिखाई नहीं कि आप जो है किस तरह अपने मुल्क से मोहब्बत करें। छोटी छोटी सी चीजें होती हैं जिनसे आप अपनी मोहब्बत का इजहार कर सकते हैं। मसलन ये कि आप अपने इलाके की सफाई रखें, आप कोशिश करें कि भाई आप हम साफ करेंगे तो बाकी, जब सब साफ करेंगे तो पूरा मुल्क साफ सुथरा हो जाएगा। इसी तरह हम पौधे लगाएं जिससे कि आपका एनवायरनमेंट बेहतर होता है और जो है ग्रीनरी होती है, खूबसूरत भी लगता है। तो ये चीजें, छोटी छोटी चीजें अगर हम ये अपने तौर पे करना शुरू कर दें तो इससे पता चलेगा कि हम अपने मुल्क की केयर करते हैं, हम अपने मुल्क की परवाह करते हैं, इससे प्यार करते हैं। बिल्कुल, बहुत खूबसूरत बात कही आपने, क्योंकि इंस्टेड ऑफ दिस कि जी हम वो बाजे बजाना शुरू कर दें और लोगों की ज़िंदगी भी अजीरन करें और लोगों को परेशान भी करें, इंस्टेड ऑफ दिस कि हमें पौधे लगाने चाहिए और कोई प्रोडक्टिव काम करना चाहिए। बहुत जी बिल्कुल, बहुत अच्छी बात की आपने, क्योंकि ह्यूमैनिटी ग्राउंड्स के ऊपर भी अगर देखा जाए तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है जो हमें इसको फॉलो करना चाहिए। खुशबक आपा, ज़ाहिर है आप एक सीनियर सियासतदान हैं और एक तवील अरसा आपका जो है सियासत में गुजरा है, तो आज ज़ाहिर 14 अगस्त से, तो लेट मी स्टार्ट विद अ वेरी सिंपल क्वेश्चन कि हम हर साल आज़ादी का जश्न मनाते हैं, लेकिन एक साबिक सेनेटर और एक सियासतदान की हैसियत से आप हमें बताइए कि क्या हमने वाकई उस जमहूरी पाकिस्तान को मजबूत किया है जिसका ख्वाब हमारे बुजुर्गों ने देखा था? अच्छा, सबसे पहले तो आप सबको आज़ादी की बहुत मुबारकबाद, क्योंकि ये एक इतनी बड़ी नेमत है कि चाहे हम एक साल में एक दफा सोच लें बैठ के तो भी शायद पूरा साल हमारा बहुत अच्छा गुजर जाता है ये सोचते कि हम आजाद हैं। क्योंकि आजाद होने का मतलब जो दिया जाता है, आजकल के जमाने में लोग जरा मुख्तलिफ लेने लगे, लेकिन हमने जो आजादी हासिल करी है ये बिल्कुल एक डिफरेंट आजादी है। और पूरी दुनिया की तारीख में अगर आप देखें तो इस आजादी के लिए जिस तरह जाने कुर्बान की गई, जिस तरह बरसा बरस की मेहनत और काविश के बाद ये नजरिया पेश किया गया। अब आप सोचे 1882 में, कुछ मुझे याद ऐसा आ रहा है, 1882 में सर सैयद अहमद खान ने दो कौमी नजरिया पेश किया था। और फिर उन्होंने एक छोटा सा स्कूल खोला था और उन्होंने कहा था अब हमें तालीम मुसलमानों को देना चाहिए। उसके बाद इलाहाबाद के जलसे में खुतबा इकबाल है, खुतबा इलाहाबाद है अल्लामा इकबाल का, उसमें उन्होंने दो कौमी नजरिए को दोहराया
اب آپ سوچے 1882 سے آپ آ جائیں 1900 تقریباً 26-20 میں آ جائیں, یہ حال ہے. اور اس کے بعد آپ پھر آپ دیکھتی ہیں کہ آپ کا جب پاکستان بنا ہے اور جب قرارداد پاکستان پاس ہوئی ہے تو اس میں کتنا عرصہ لگا ہے. تو یہ طویل داستان ہے اس آزادی کی. نہ ایک دن میں یہ آزادی ملی اور نصیب ہوئی, اور نہ ہم ایک دن میں منا کے اسے بھول سکتے ہیں. یہ تو سوال ہی ہے, یہ ہمارے لہو میں دوڑ رہی ہے, ہماری زندگیوں میں دوڑ رہی ہے. ہم مانے نہ مانے, ہم چاہیں نہ چاہیں, ہم اس کی خوشی منائیں یا نہ منائیں, لیکن یہ فیکٹ ہے, یہ لوہے محفوظ سے ثبت ہے کہ پاکستان آزاد ہے اور ہم آزاد ملک کے باسی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ کہ جو آپ نے کہا کہ ایک دن منایا جاتا ہے, لیکن دن تو منائے جاتے ہیں اور منائے جانا چاہیے میری نگاہ میں. یہ اب منانے کا انداز مختلف ہوتا ہے, ہر شخص اپنے حساب سے منا رہا ہوتا ہے. کوئی اپنے جذبوں سے, کوئی لکھ کے مناتا ہے, کوئی بول کے مناتا ہے, کوئی گا کے مناتا ہے, کوئی کسی طرح مناتا ہے. مختلف طریقے سے لوگ منا رہے ہوتے ہیں. لیکن مجھے لیلا کی بات بہت اچھی لگی, انہوں نے کہا کہ جی بھائی باجے بجانے سے تو نہیں کوئی آزادی کی خوشی منائی جاتی, لیکن ہاں لوگ ترانے گاتے ہیں. آپ دیکھیے نا, جو ترانے ہم نے آج بھی سنے, میں جہاں جہاں گئی ہوں آج کی تقریبات میں, جہاں جہاں وہ ترانے بج رہے تھے, وہ ترانے آج نہیں لکھے گئے. اب آپ لیکن آج بھی اس کی جو ایک کیفیت ہے وہ آج بھی طاری ہوتی ہے سننے کے بعد. میرا کہنے کا یہ ہے کہ کیا ترانے لکھنا بند ہو گئے؟ ہاں بند ہو گئے. لوگوں نے لکھنا چھوڑ دیا. تو کیا جذبہ ختم ہو گیا؟ کیا وجہ ہے؟ جو ترانے آج سے 25 سال پہلے بجا کرتے تھے وہی آج بھی بج رہے تھے. یوں بھی ہمیں آزادی کی دنیا ہوئی رہنا, وہ آج بھی بج رہا تھا. لیکن اس جیسا کوئی اور گانا, کوئی اور نغمہ ہمارے کانوں میں نہیں پڑتا. لیکن ہم آئی ایس پی آر کی جانب سے دیکھتے ہیں خوشبخت آپا کہ آئی ایس پی آر کی جانب سے بڑے زبردست اور لہو کو گرما دینے والے جو ہے وہ نغمے لکھے جا رہے ہیں. نہ اگر آپ آئی ایس پی آر کی طرف دیکھیں تو وہ تو بیچارے اگر لہو کو نہ گرمائے تو ہم اور آپ حفاظت سے بیٹھے بھی نظر نہ آئے. وہ اپنا لہو گرما رہے ہوتے ہیں تو ہم حفاظت سے بیٹھے ہوتے ہیں. لیکن ہمارے جو لکھاری ہیں انہیں لکھنا چاہیے. ہر یوم آزادی پہ ہمارے نئے ترانے ہمارے لکھاریوں کی طرف سے آنا چاہیے. ہمارا انٹلیکچوئل کیا کر رہا ہے اس میں. آپ نے بہت صحیح پوائنٹ ریز کیا ہے خوشبخت آپا. نہ صرف نغمے لکھنے چاہیے بلکہ کیونکہ لیلا زبیری صاحبہ شوبز انڈسٹری کو بلانگ کرتی ہیں تو ان سے ہی سوال کر لیتے ہیں. لیلا صاحبہ, کیونکہ ہمارے جو فنکار ہیں اور جو پاکستانی ڈرامے ہیں دنیا بھر میں دیکھے جاتے ہیں اور پسند بھی کیے جاتے ہیں اور کافی پذیرائی بھی ملتی ہے, تو آپ سمجھتی ہیں کہ جیسے کہ خوشبخت آپا بھی کہہ رہی ہیں کہ جی اب وہ لکھا ہی نہیں رہے, اب وہ نغمے لکھے نہیں جا رہے جو کہ لکھنے چاہیے. انٹرٹینمنٹ کا جو ہے پاکستان, مطلب آپ یہ سمجھتی ہیں کہ جو انٹرٹینمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے یعنی جو ایک ہمارا شعبہ ہے, پاکستان کی سافٹ پاور جو ہے وہ بن سکتی ہے, اور کیا ہم اپنے فن کو دنیا کے سامنے جو ہے وہ ایک بہتر انداز میں پیش کر سکتے ہیں؟ کچھ ایسے شارٹ فلمز بن سکتی ہیں, ایسے ڈرامے پیش کی جا سکتے ہیں جس سے پتا چلے کہ پاکستان, اس کی اسٹرگل کس طریقے سے پاکستان ہم نے حاصل کیا اور اس کے بعد کی جو اسٹرگل ہے, اور اب آج کا پاکستان جو دنیا بھر میں جس کو پذیرائی مل رہی ہے. آبویسلی اس کا سہرا فیلڈ مارشل سید آصف منیر صاحب کو اور اس وقت کی جو قیادت ہے پرائم منسٹر شہباز شریف کو جاتا ہے, کیونکہ ان کی قیادت میں پاکستان آج دنیا کے نقشے میں ایک الگ ہی انداز میں ابھر کر آیا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ انٹرٹینمنٹ کی دنیا میں کچھ ایسے ڈرامے, کچھ ایسی موویز, کچھ ایسے ایک شارٹ فلمز بننی چاہیے؟ بالکل بننی چاہیے. میں تو یہی کہتی ہوں کہ ہم لوگ جو ہے ایک طرح سے ایمبیسڈر ہیں آپ کی ملک کے لیے, جو کیونکہ ہم دیکھیں باہر جاتے ہیں تو ہمیں اتنی پذیرائی ملتی ہے, لوگ ہمیں اتنے پیار سے ملتے ہیں کیونکہ وہ لوگ ہمارے ڈرامے دیکھتے ہیں, ان کو پسند کرتے ہیں. تو بڑا اچھا ہے کہ اگر ہم اپنے ڈراموں میں کوئی ایسے میسیجز بھی دیں جو اپنے ملک کے لیے اچھے ہو, جو اپنے ملک کی بات ہو, جس میں آپ دیکھیں جو دوسرے ہم دیکھتے ہیں ملک, اس میں دوسرے جو ڈرامے ہوتے ہیں دوسرے ملکوں کے, اس میں بہت زیادہ نیشنلزم پہ زور دیا جاتا ہے, جبکہ ہمارے ڈراموں میں انفارچونیٹلی اتنا زیادہ اس پہ کام نہیں ہو رہا. اس پہ ہونا چاہیے. ہمارے پاس آج کل ڈرامے بے شمار بن رہے ہیں, بہت اچھے بھی بن رہے ہیں, مگر یہ کہ پھر بھی جو نیشنلزم ہے نا وہ ہمیں ینگ جنریشن میں انکلکیٹ کرنا ہے, ان تک ہمیں پہنچانا ہے یہ پیغام. تو وہ یہ بیسٹ طریقہ ہے, کیونکہ میڈیا سے زیادہ اسٹرانگ میڈیم کوئی اور نہیں ہو سکتا. اور جو میڈیا کا افیکٹ ہوتا ہے
यंग जनरेशन पे, वो मेरे ख्याल से और किसी चीज का इतना इफेक्ट नहीं होता. तो इनडायरेक्ट वे में हमें करना चाहिए, क्योंकि डायरेक्ट मैसेज तो कभी भी इफेक्टिव नहीं होता. तो इनडायरेक्ट वे में जरूर होना चाहिए. और मैं तो जो इस तरह के ड्रामे आते हैं जो चंद एक, तो बहुत लोग शौक से देखते हैं और मुझे भी बहुत पसंद आते हैं. जैसे वो था जो ISPR के जो ड्रामे बने थे, बड़ा उनको लोगों ने अप्रिशिएट किया, बहुत ज्यादा पसंद किया. इस तरह के और ड्रामे भी बनने चाहिए और लोगों को भी बनाने चाहिए. तो इतनी ज्यादा प्रोडक्शंस हो रही हैं, उसमें क्यों नहीं हम बनाते ऐसे ड्रामे. बिल्कुल बनने चाहिए. खुशबू साहब, एक जरा कैंडिडेट से आपसे सवाल करती हूँ कि हम कहते हैं कि पाकिस्तान जमहूरियत के लिए बना था, अवाम की हुक्मरानी के लिए बना था, लेकिन आज भी आम आदमी जो है वो ये हमें पूछता हुआ नजर आता है कि मेरे वोट की जो वैल्यू है वो क्या है. क्या हमारी जो सियासत ने अवाम को वो एतमाद दिया है जिसके वो हकदार हैं? और इसके साथ ही साथ एक मैसेज भी आप कन्वे कर दीजिएगा कि आज के दिन की मुनासबत से आप क्या पैगाम देना चाहती हैं, स्पेशली जो हमारी यंग जनरेशन है, जो हमारे जेनजीज हैं, जो हमारी यूथ है, उसको आप क्या पैगाम देना चाहेंगी? अच्छा, आपने दो बातें की हैं. पहली बात तो ये है कि आपने कहा कि इस हवाले से बात करें कि जी हमारी जमहूरियत और जमहूरियत ने आवाम को क्या दिया. दीदी आप याद रखिए, जिस जगह तालीम नहीं होती वहाँ जमहूरियत जो है वो बिल्कुल बेकार महज ज़बानी कलामी गुफ्तगू में तो ये लफ्ज आ सकता है, लेकिन अमली तौर पर हम इसको कबूल नहीं कर सकते. जमहूरियत के माने ही नहीं पता है किसी यहाँ आवाम को, तो वो कहाँ वोट की अपनी अहमियत समझेगी. तो हमारा मुल्क मुतहम्मिल हो ही नहीं सकता जमहूरियत का. आई एम सॉरी टू से, लोग बुरा मानेंगे इस बात से, लेकिन हमारा मुल्क उस वक्त तक मुतहम्मिल नहीं हो सकता जब तक एक पढ़ा लिखा समझदार बाशऊर इंसान वोट डालने के लिए खड़ा हो. वो एक बिरयानी की प्लेट पे वोट ना डाल रहा हो, किसी के दबाव में आके ना डाल रहा हो, उसका शऊर जहाँ कह रहा हो वो वहाँ वोट डाल रहा हो. तो अगर हम जमहूरियत की बात करते हैं तो हमारा मुल्क, आई एम सॉरी, तालीमी मैदान में इतना पीछे है. जब तक हम अपने तालीम को आगे लेकर नहीं आएंगे, शऊर बेदार नहीं होगा, वोट की अहमियत नहीं होगी, जमहूरियत नहीं आ सकती. तो ये बेबुनियाद जमहूरियत है, इसको आप कुछ भी कह लें लेकिन जमहूरियत का नाम ना दें तो बेहतर है. नंबर दो बात आपने कही कि जी पाकिस्तान के जैन जी के लिए, तो मैं आपसे एक बात कहूँ, ये जैन जी नहीं है, हर जमाने की एक नई नस्ल होती है. जब हम नौजवान थे तो हमें न्यू जनरेशन कहा जाता था, लेकिन आजकल ये जेनजीज और अल्फा ये जो टर्मिनोलॉजीज हैं ये यूज होने लगे, तो इसलिए मैंने भी वही टर्मिनोलॉजी यूज की. जब हम पैदा हुए थे वो जमाना बेबी बूमर्स का कहलाता है. उसके बाद फिर जैन जी और जैन वाई और अब अल्फा बीटा सब आ चुके हैं. लेकिन मेरा कहने का मतलब देखिए, नौजवान नस्ल, हम हर 15 साल के बाद एक नस्ल तब्दील होती है और हर 15 साल के बाद उस तब्दील होने वाली नस्ल का जहन तब्दील हो रहा होता है. तो वो कोई बुरी नस्ल नहीं होती, वो हमसे आगे वाली नस्ल होती है. उसे कुछ बताना होता है. उन्हें बताने के लिए हमारे पास अगर होगा तो हमें अपनी तालीम के ऊपर जोर देना होगा ना. जब तक हम तालीम पे जोर नहीं देंगे हम इन्हें कुछ बता नहीं सकेंगे, क्योंकि इनका जहन हमसे बहुत आगे निकल चुका है और हमें इनके जहन की परवाज के लिए तालीम को बहुत आला मकाम तक लेके जाना है, जिसकी बेहद कमी है पाकिस्तान में. ठीक है, बहुत शुक्रिया खुशबख्त आपका. लैला ज़ुबैरी साहबा, आप जो है एक पैगाम देना चाहेंगे आज के दिन की मुनासबत से? बिल्कुल बिल्कुल की बात खुशबख्त शुजात के तालीम जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज है. और तालीम हमारे स्टैंडर्ड जितने तालीम का आजकल है, मैं उससे बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं हूँ. हमें कोशिश करनी चाहिए और इसमें गवर्नमेंट को भी कोशिश करनी चाहिए कि जो एजुकेशन का स्टैंडर्ड है उसको बेहतर करें. मेरा जो पैगाम है आज के लिए वो ये है कि मैंने जैसे कि अपने लिए सोचा है, मैं चाहती हूँ कि आप सब इसी तरह सोचें कि हम हर साल 14 अगस्त को अपने लिए एक रेजोल्यूशन बनाएं और फिर हम सारे साल उस रेजोल्यूशन पे काम करें. जैसे मैंने इस दफा का रेजोल्यूशन अपना बनाया है कि हम अपने इलाके को साफ सुथरा रखेंगे और मैं चाहती हूँ कि मैं ये अवेयरनेस अपनी जेन जी में फैलाऊं. और मैं क्योंकि यूनिवर्सिटी में पढ़ाती भी हूँ तो मेरी कोशिश यही होगी कि जो मेरे स्टूडेंट्स हैं मैं उन तक ये अपना पैगाम पहुंचाऊं और मैं इस चीज की अवेयरनेस दूं कि अगर आप अपने इलाके को, सिर्फ अपने इलाके को साफ सुथरा रखेंगे तो इसी तरह हर शख्स अगर इस जिम्मेदारी से काम करेगा तो पूरा मुल्क आपका साफ सुथरा हो जाएगा. बिल्कुल, बहुत खूबसूरत बात. वैसे भी
بالکل آپ وجہ فرما رہی ہیں, کیونکہ ظاہر بحیثیت قوم ہماری اپنی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں, ہم ہر چیز حکومت کے اوپر نہیں ڈال سکتے. آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ, خوشبخت آپا آپ کا بہت شکریہ, لیلا زبیری صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین ہمارے ساتھ اب موجود ہیں, ہمیں جوائن کر رہے ہیں ہمارے اینکر پرسن ہیں نسیم راجپوت صاحب. نسیم صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ آج 14 اگست ہے اور 79واں 14 اگست ہم منا رہے ہیں. ملک بھر میں جگہ جگہ ہم نے دیکھا کہ بہت ہی زبردست تقاریب کا انعقاد کیا گیا, جبکہ گزشتہ رات سے ہی جو ہے وہ ڈفرینٹ جگہوں پہ ہم نے صوبوں میں بھی دیکھا, مختلف ہمارے 4 صوبوں میں تقاریب کا انعقاد کیا گیا. اور یہ جو 14 اگست ہے obviously بڑا منفرد ہے, اور ابھی ہم جب کیک کٹنگ سیریمنی میں تھے تو بڑی وہ فگر کی کیلکولیشن کے ساتھ آپ بتا رہے تھے کہ 7 اور 9, اور ظاہر سی بات ہے اس کی کیا فگر, وہ آپ کو ایک کیلکولیشن بتا رہے تھے, وہ مجھے بڑی زبردست لگی. نسیم بھائی کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ ظاہر ہے جو 79 سال کا سفر جو ہے مکمل کرنے کے بعد اگر آج ہم پاکستان کو دیکھیں تو آپ کے نزدیک ہماری سب سے بڑی کامیابی کیا ہے, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سب سے بڑی کمی کیا ہے؟ کامیابی تو بہت زبردست ہم نے کی ہے, ظاہر سفارت کاری میں دنیا بھر میں پاکستان نے اپنا ایک بہت زبردست امیج بنایا ہے, اور ڈیفینیٹلی اس کا جو صحرا ہے وہ ہمارے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے سر جاتا ہے اور پرائم منسٹر شہباز شریف کو جاتا ہے. کیا کہنا چاہیں گے نسیم راجپوت صاحب آپ؟ جی نسیم راجپوت صاحب موجود ہیں آپ ہمارے ساتھ؟ جی ثنا صاحبہ میں بالکل آپ کے ساتھ موجود ہوں. آپ کو جشن آزادی بہت بہت مبارک. خیر مبارک آپ کو بھی, میری طرف سے, ہماری پوری ٹیم کی طرف سے, چینل 5 کی طرف سے آپ کو بھی بہت بہت مبارک. ابھی کیک کٹنگ سیریمنی میں آپ نے کوئی کیلکولیشن بتائی تھی 7 اور 9 کی, اور پھر 1 اور 4 کی, تو وہ کیلکولیشن دوبارہ سے میں آپ سے سننا چاہوں گی. لیکن اس سے پہلے نسیم بھائی جاننا یہ چاہوں گی کہ ظاہر ہے آج 14 اگست ہے اور ملک بھر میں ہم نے جیسا کہ دیکھا کہ مختلف تقاریب کا انعقاد کیا جا رہا ہے, چاہے وہ گلی محلہ ہو, مطلب پورا ملک ہی سبز ہلالی پرچم سے سجا ہوا ہے, بچے بھی بڑے وہ ایک جذبے سے سرشار ہیں. کیا کہنا چاہیں گے؟ ظاہر ہے یہ 69واں جو ہے ہم یوم آزادی منا رہے ہیں, تو آج کے دن کی مناسبت سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر ہم آج پاکستان کو دیکھیں تو آپ کے نزدیک ہماری سب سے بڑی کامیابی کیا ہے اور سب سے بڑی کمی کیا ہے؟ obviously کامیابی تو ایک ہوئی ہے بڑی زبردست کہ پاکستان جو ہے دنیا بھر میں سفارت کاری میں بڑا ایک زبردست امیج کریٹ کیا ہے, اور مارکہ حق کے بعد, آپریشن بنیان المرصوص کے بعد پاکستان ایک الگ ہی انداز میں جو ہے دنیا کے نقشے میں ابھر کے آیا, اور اس کا صحرا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کو جاتا ہے اور ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کو جاتا ہے. کیا کہیں گے سر؟ سر بالکل آپ نے بہت زبردست بات کی کہ ایک کامیابی جو ہماری ہے اس کامیابی نے ہمیں ایک ڈفرینٹ پلیٹ فارم پہ لا کے کھڑا کیا, احساس ہمارا بالکل چینج کر کے رکھ دیا ہے. اور جیسے آپ نے فیلڈ مارشل صاحب کی بات کی, فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کی لیڈرشپ کے اندر جس طریقے سے پاکستان نے فتح حاصل کی 10 مئی کو, چاہے مارکہ حق ہو, بنیان المرصوص, اور اس کے بعد سے آپ دیکھیں وہ کہتے ہیں نا پاکستان کی گڈی اڑ گئی, وہ ہوا ہے ایک دم سے. جو ہے وہ جو لوگ ہمارے بارے میں بات کیا کرتے تھے یہ تو دہشت گرد ہے, یہ تو فلاں ہے, یہ تو ڈھمکا رہے ہیں, اور میں جو آج آپ نے جو نمبر جھوٹ ثابت ہو گیا. بالکل سنا, اور جو آپ نے نمبرز کی ابھی بات کی تھی میں وہ نمبرز انہی جو نظر آ رہا ہے جس طریقے سے فیلڈ مارشل صاحب کی سربراہی میں ملک چل رہا ہے, طریقے سے وہ لے کے چل رہے ہیں, اس میں بہت ساری چیزیں آپ کو آگے بہتر ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی. اور 7 اور 9 ہمارا جیسے 79واں ہماری اینیورسری ہے ہمارے ملک کی, تو 7 اور 9 ملاتے ہیں تو وہ 16 بنتا ہے, اور 16 کے معنی 6 اور 1 کے معنی 7. انشاءاللہ ہمارا ملک 7ویں آسمان پر ہوگا جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عزت سے نوازا ہے. ہم نے جہاز بھی گرائے اور جہاز گرنے سے بھی بچائے. تو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب تو وہ جو لوگ بات کر رہے ہیں کہ امن کا نوبل انعام ملنا چاہیے, تو وہ تو بالکل جو انہوں نے کام کر کے دکھایا ہے اس میں ہمارے پولیٹیکل گورنمنٹس کا بھی بہت بڑا رول رہا تھا. کل جس طریقے سے آپ نے دیکھا تھا کہ فتح کی تقریب سیلیبریٹ ہوئی تھی, اور جو وہ آتش بازی تھی میرا خیال ہے وہ ساری دنیا کو پیغام تھا کہ سب طرف دیکھ لینا, ادھر مت دیکھنا. اور جیسے وہ 14 اگست, ایک اور چیز تو ہم نے وہ کیک کو دیکھ کے مجھے خیال آیا تھا 14 اگست تو 4 and 1 5, تو پاکستان کی ترقی میں, پاکستان کو بنانے میں جو بھی نیا سیٹ اپ آتا ہے, جو بھی آتا ہے, چینل 5
साथ खड़ा हुआ है, बिल्कुल। हर तरीके से साथ खड़ा हुआ है, और इंशाअल्लाह हम अपने मुल्क की तरक्की में कभी पीछे नहीं हटेंगे सना, आप, मैं और हमारी पूरी इंतजामिया इंशाअल्लाह। ठीक, बहुत शुक्रिया नसीम राजपूत साहब आपका, आपके कीमती वक्त का। नाज़रीन, जाने से पहले सिर्फ इतना कहना चाहूंगी कि आज इतना याद रखिएगा कि पाकिस्तान सिर्फ हमारा मुल्क नहीं है, हमारी जिम्मेदारी भी है। परचम आज हाथ में है तो कल दिल में भी होना चाहिए, और पाकिस्तान से मोहब्बत सिर्फ 14 अगस्त की खुशी नहीं होनी चाहिए, पूरे साल का अमल होनी चाहिए। आइए ऐद करें कि पाकिस्तान को सिर्फ मनाएंगे नहीं, निभाएंगे। पाकिस्तान सलामत रहे, ताक़यामत रहे, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। अपना बहुत रखिएगा ख्याल, मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।